अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं MBK और मैं हूं बिलाल ख़ान। आज मैं चाह रहा हूं कि मैं पाकिस्तान और इंडिया के जो यूट्यूबर्स हैं इनके मुतालिक अपने कुछ ख़यालात का इज़हार करूं। आपको मालूम है कि मुझे यूट्यूब का सफ़र करते हुए अभी 3 महीने ही हुए हैं और यूट्यूब का ये सफ़र शुरू करने से पहले भी और उसके बाद भी मैंने यूट्यूब के ऊपर बहुत से लोगों को देखा, उनको सुना, उनके काम को देखा, उनका कंटेंट देखा और उनका जो लहजा रवैया है, ये सारी चीज़ें देखी हैं। तो बहुत से लोगों को देखने के बाद मैंने जो एक नतीजा निकाला है वो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। उमूमन मैंने उर्दू या जो हिंदुस्तान के अंदर हिंदी बोली जाती है, इन 2 ज़बानों में काम करने वाले यूट्यूबर्स को देखा है। और आपको पता है कि यूट्यूब के ऊपर एक टॉप ट्रेंड जो चलता है वो प्रैंक्स जो है इसका चलता है। पाकिस्तान और भारत के बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो प्रैंक्स करते हैं, प्रैंकस्टर कहलाते हैं वो। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिन पर बड़ा अफसोस होता है। आपको पता है कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो एंटरटेनमेंट के तौर पे की जाती हैं, लेकिन ये एंटरटेनमेंट मज़ाह या तंज़ से ज़्यादा लोगों के लिए तकलीफ़ और अज़ियत का बाइस बन रहा होता है। और इसके अलावा एक और चीज़ है कि बदअखलाक़ी जो है वो बहुत नुमायाँ है। और इसके अलावा लोगों को धोखा देना, उनको तंग करना और कभी कभार उनकी इजाज़त के बग़ैर जो उनकी फ़ुटेज है उसका इस्तेमाल करना, ये मैं समझता हूँ कि एक अखलाक़ी तौर पर इंतहाई गलत और बुरी हरकत है। तक़ाबुल मैं इंडिया और पाकिस्तान के यूट्यूबर्स का वैसे तो नहीं करना चाहता, लेकिन कुछ नफ्सियात ज़ाहिर है वो अलग होती है, ख़ित्ते के लिहाज से भी और लोगों की अपनी ज़ाती जो ज़हनीत है उसके लिहाज से भी। इसलिए जो चीज़ मैंने महसूस की है वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। मैंने देखा है कि इंडिया के अंदर बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कोई मयारी या तामीरी काम करते हैं, यानी जिन्हें सराहना चाहिए कि ये लोग वाकई कोई काम का कंटेंट बना रहे हैं और यूट्यूब के ऊपर काम कर रहे हैं। जहाँ पर दूसरी तरफ हम पाकिस्तान में देखते हैं तो जो प्रैंक्स का पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड है वो हमें देखने को मिलता है। वहाँ पे उसका बहुत ही अच्छा मयार भी हमारे पास मौजूद है और कुछ लोग फेम के लिए या किसी भी तरह अपने आप को मजबूत करने के लिए या फिर जो है ना वो अपने आप को लोगों के दरमियान मौजूद रखने के लिए बहुत उल्टी सीधी हरकतें भी करते हैं प्रैंक्स के नाम पर। पाकिस्तान के अंदर मैंने ये देखा है कि नादिर अली जो है वो बहुत अच्छा प्रैंकस्टर है। उसके कंटेंट के अंदर ये बात है कि वो बंदा बेहुदगी नहीं करता, गालम गलोच वगैरह उसके कंटेंट में नहीं है। और इसी तरह जो उसका प्रैंक होता है वो एक स्क्रिप्टेड भी होता है, तो उसके अंदर एक कोई वैल्यूएबल कोई चीज़ होती है जिसे हम देख के फैमिली भी देख सकती है उसको। हम कह सकते हैं कि वो एक फैमिली शो है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं कि जो ब्लॉगिंग करते हैं और वो ट्रैवल करते हैं, फूड्स के हवाले से कुछ हैं, वो मैंने देखे, बहुत अच्छा मुझे लगा। और कुछ लोग इंतहाई गलीज़ हरकतें करते हैं प्रैंक्स के नाम पर भी। मैं यहाँ पे कुछ लोगों का नाम इसलिए भी नहीं लूँगा कि वो बेशक मशहूर होते हैं लेकिन वो मकबूल नहीं होते। मकबूल का मतलब यह है कि वो लोगों में उस तरह से अपना असर नहीं रखते, वो एक बिल्कुल ही गैर मयारी कंटेंट और बदतमीज़ी, बदलिहाजी, बदज़बानी, गालम गलोच से ही चलते हैं। तो ऐसे लोगों का जिक्र नहीं करना चाहिए। ये जो पाकिस्तान के अंदर यूट्यूबर्स के अंदर गालम गलोच का तस्वुर उभरा है, ये कैसे हुआ? मैंने चूँकि आपको बताया कि यूट्यूबर्स जो इंडिया और पाकिस्तान के, मैंने बहुत सौ को देखा है। मैंने देखा कि उमूमन इंडिया की जो यूट्यूबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा गालम गलोच करते हैं। शायद उसकी एक वजह यह भी है कि वहाँ पे लोगों के मज़हब में भी फ़र्क है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कोई भी मज़हब किसी को गालम गलोच की इजाज़त नहीं देता, या कोई भी मुआशरा ऐसे बंदे को पसंद नहीं करता जो गालम गलोच करता हो, लोगों की इज़्ज़तें उछालता हो, उल्टी सीधी हरकतें करता हो। तो इंडिया के अंदर मैंने देखा कि इंतहाई वल्गर सवाल भी पूछे जाते हैं। लड़कियां जाती हैं उल्टे सीधे सवाल पूछती हैं, लड़के भी उसी तरह के वो वल्गर सवाल पूछते हैं जो आम तौर पर इंसान जो है वो अपने आप से भी जिक्र नहीं करता। तो पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोग इन्हीं हरकत को लेकर चल रहे हैं। बहुत से चैनल्स आप देख रहे होंगे कि वो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाके तालिबात के साथ प्रैंक्स करते हैं और कुछ लोग तो बहुत उल्टे सीधे सवाल करते हैं और कुछ कॉमन सेंस के नाम पर ऐसे जो है वो अछूते से सवाल कि जिससे अगला बंदा कंफ्यूज हो और एक गलत तासुर जो है वो भी जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। मैं समझता हूँ कि जो चीज़ पाकिस्तानी यूट्यूबर्स ने इंडियन से कॉपी की है वो गाली की है और इसी तरह के उल्टे सीधे सवाल जो है वो कॉपी किए हैं। जबकि इंडिया के अंदर जो प्रैंकस्टर्स हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा हमारे नादिर अली को कॉपी किया है। तो यार अगर आपने कंटेंट देना है, अगर आपने पैसे कमाने हैं, अगर आपने अपने चैनल को जो है वो
مضبوط کرنا ہے تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ گالم گلوچ، دھوکہ دہی اور فراڈ کے بغیر بھی جو ہے وہ بہت اچھا کام کر سکتے ہیں۔ انسان کے اندر صلاحیت ہو، اس کے اندر ایبیلٹی ہو تو وہ بہت سا کام کر سکتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان کا جو شوق اور ان کا ذوق ہے مختلف چیزوں میں ہوتا ہے۔ بالفرض میں اپنے چینل کے اوپر کرنٹ افیئرس پہ بات کرتا ہوں یا کچھ ادبی معاملات پہ بات کرتا ہوں، مذہبی اور سیاسی جو گفتگو ہے یہ کرتا ہوں۔ اب مجھے پرینک کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے تو آپ کو بڑا عجیب لگے گا اور مجھے کبھی پسند نہیں ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ کوئی بندہ اگر وہ کرنٹ ایشوز کے اوپر بات نہیں کرتا یا اس کی دلچسپی نہیں ہے، وہ انٹرٹینمنٹ کو پسند کرتا ہے اور وہی پیش کرنا چاہتا ہے، تو اسے یہ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اخلاقیات کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دے اور وہ اپنی روایات کو اور خاص کر جو ہماری مذہبی تعلیمات ہیں اس کو مد نظر رکھے۔ تو یہی میں کہوں گا کہ یوٹیوب کے اوپر میں نے جو غلاستیں دیکھی ہیں اللہ مان، کیونکہ بہت سے لوگ بہت غلط چیزیں کر رہے ہیں، اور خاص کر یہ جو روسٹرز ہیں یہ تو شاید گالی کے علاوہ ان کو کچھ آتا نہیں ہے، اور کچھ ایسے لوگ خاص کر انڈینز کو آپ نے دیکھا ہے کہ درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں ایسے بڑے چینل ہیں جو صرف اور صرف ری ایکشن دیتے ہیں۔ آپ کے پاکستان کے یوٹیوبرز کا اعلیٰ کوالٹی کا کنٹینٹ، آپ کا بہترین جو آپ کا سکرپٹ ہوتا ہے اس کو اٹھا کے وہ یا کاپی کرتے ہیں یا وہی ویڈیو لگا کے ری ایکشن دیتے ہیں۔ لوگ تو اس طرح بھی پیسے کماتے ہیں، اس طرح بھی اپنے چینل چلاتے ہیں۔ تو آپ کے کام کی اہمیت ہے، آپ کے کام کے اندر اتنا دم خم ہے کہ اگلے صرف اس کو دیکھ کے ہاں ہوں نہیں ابے تبے کر کے پیسے کما لیتے ہیں اور اپنا چینل چلا لیتے ہیں۔ تو آپ جو بھی کام کریں، آپ مزاح کریں، طنز کریں، آپ شاعری کا ذوق رکھتے ہیں، آپ کھانا پکاتے ہیں، ٹریول کرتے ہیں، کچھ بھی کریں، لیکن بحیثیت قوم میری پاکستانیوں سے گزارش یہ ہوگی کہ اپنا غلط امیج دنیا کے سامنے پیش نہیں کریں۔ بھارت کے اندر 1.25 ارب کی آبادی ہے، بلکہ 1 ارب 20 کروڑ سے زائد کی آبادی ہے، تو وہاں پہ کروڑہ قسم کے لوگ ہیں، جس کی زبان میں جو آئے وہ بکتا ہے، اور ظاہر ہے ان کے اچھے لوگ بھی بہت سے ہیں جو اچھا کام کرتے ہیں، لیکن اکثریت جو میں نے دیکھی ہے وہ گالم گلوچی کرتے ہیں یا پھر ولگر کنٹینٹ جو ہے اسی کا استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ میں نے فرق دیکھا ہے کہ انڈینز پاکستان کی اچھی چیز کو کاپی کر کے اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں اپنے اوپر، اور بدقسمتی سے ہمارے پاکستان کے کچھ ایسے سطحی ذہنیت کے لوگ جو ان کے بری چیزوں کو، ان کے گالم گلوچ کے طریقہ کار کو کاپی کر کے اپنا رہے ہیں، اور اس کو جو ہے پاکستان کی سڑکوں پر، پاکستان کی یونیورسٹیز میں، کالجز میں اور عوام الناس کے سامنے جو ہے اس طرح کی الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں۔ یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ یہ مجھے نہیں پتہ کہ اس ویڈیو کے بعد پتہ نہیں کس کو کیا لگے گا، لیکن مجھے یہ بات بڑی شدت سے محسوس ہوئی، اس لیے جو ہے نا وہ بتانا چاہوں گا۔ اس لیے میں نے آج سوائے نادر علی کے کسی کا نام نہیں لیا۔ نیکسٹ انشاءاللہ میں ضرورت پڑی تو کچھ نام وغیرہ لے بھی لوں گا، ان سے میں برادرانہ گزارش کروں گا کہ یہ کام نہ کریں، کیونکہ اس سے ہمارا امیج جو ہے وہ اچھا نہیں جاتا، اور پھر آپ صرف اور صرف کنٹینٹ کے لیے جب اپنے ملک کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، لوگ آپ کو یاد کرتے ہوئے پاکستان کی بدنامی کرتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ اچھا نہیں ہے۔ یہاں پر یہ اخلاقی طور پر اچھا نہیں ہے، ہمارے ملک کے لیے اچھا نہیں ہے۔ سب سے زیادہ تو یہ ہے کہ ہمارے جو مذہب اسلام ہے اس کے اندر اس چیز کی اجازت نہیں ہے کہ ہم کسی کو اذیت دیں، گالم گلوچ کریں اور ساری چیزیں کریں۔ ہر انسان کا ذوق مختلف ہے، اپنی فیلڈ میں کام کریں، لیکن اس کے اندر اخلاقیات کو جو ہے وہ ضرور مد نظر رکھیں، تاکہ لوگ ہمارا کام دیکھیں تو لوگ ہماری اچھی چیز کو کاپی کریں، نہ کہ پھر ہم لوگوں کی بری چیزوں کو کاپی کر کے جو گالم گلوچ انہیں پڑھنی چاہیے، جو ذلت ان کو ملنی چاہیے، وہ کیوں ہم اپنے سر لیتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری باتیں جو ہے وہ بری نہیں لگی ہوں گی، میرا کوئی اور مقصد نہیں ہے، گزارشات ہیں، کیونکہ یوٹیوب ایک ٹرینڈ بن رہا ہے اور آئندہ سالوں میں میرے خیال میں ایک بہت بڑی انڈسٹری بھی ہوگی، تو اس لیے ہم نے ان چیزوں کو ابھی سے امپلیمنٹ کرنا ہے تاکہ ہم اس ماحول کو زیادہ خراب ہونے سے بچائیں۔